अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है। आप सब कैसे हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे और खुश रहा करें। आज हम एक कोशिश करेंगे कि मैं हर रोज़ किसी न किसी काम के बारे में डिस्कस करूँ। कोशिश करूँगा, बाकी जितनी ज़्यादा कोशिश हो उसके बाद तो नहीं है, लेकिन कोशिश है। आज हम बात करेंगे कि एक बंदा जर्मनी में या यूरोप में ऊबर टैक्सी चला के कितना कमा सकता है। एक बंदा जर्मनी में ऊबर चला के क्या कितने टाइम काम करेगा, कितना पैसा कमाएगा, किस हिसाब से कमाएगा। उसको जो बॉस है, बॉस को शेफ कहते हैं इधर जर्मनी में। शेफ क्या देता है, कैसे चलेगा। पहली बात तो यह कि इधर 12 घंटे की शिफ्ट होती है टैक्सी की। हाँ, 5 से 5 और रात को 5 से 5 सुबह 5 बजे से लेकर रात 5 बजे तक 5 से 5। कई लोग 4 से 4 करते हैं, कई लोग 6 से 6 करते हैं। डिपेंड करता है कि आपके पास टाइम कैसा है। दूसरी बात है कि टैक्सी ऊबर बहुत ज़्यादा जर्मनी में है। अगर आप चाहें टैक्सी ज़्यादा चलानी है तो कहीं आपको कुछ लोगों से ऐसी टैक्सी भी मिल जाती है जो सिर्फ एक बंदा ही उसको चला रहा होता है। अगर वो आप लेंगे तो अपनी मर्जी का टाइम चला सकते हैं। आपने कब जाना है, आप ऐसा भी कर सकते हैं कि सुबह 5 बजे निकले या 6 बजे। आपने 11-12 बजे तक काम किया है, उसके बाद 2-3 घंटे आपने घर में आके रेस्ट किया है, उसके बाद आप निकलें। अगर 3-4 बजे दोबारा निकले हैं तो आप रात 10-11 बजे तक चला सकते हैं। ये टाइम की मुख्तलिफ काम के टाइम में आप चले जाएं। जो टाइम में काम कम होता है उस टाइम में आप घर में आकर रेस्ट कर सकते हैं। एक बात कर रहा हूँ कि इधर अकेले अकेले बंदे को भी जो बॉस है वो टैक्सी देता है कि यार चलाओ अपनी, क्योंकि टैक्सी बहुत ज़्यादा है, ड्राइवर कम है। मैं ये सीरियस बता रहा हूँ कि टैक्सी बहुत ज़्यादा है जर्मनी में, उस हिसाब से ड्राइवर कम है। क्योंकि ऊबर जब की आई है, ऊबर लोगों ने इतनी ली है, इतनी ली, हर बंदा एक दो एक दो एक दो या 10-12-15, तो इतनी ऊबर हो गई कि पीली टैक्सी का काम भी काफ़ी हद तक डैमेज हुआ है, ख़त्म हुआ है। उस पर बहुत ज़्यादा असर पड़ा है क्योंकि ऊबर की वजह से। तो ऊबर इस टाइम बहुत ज़्यादा इन है। मैं कहे दू कभी वीडियो पीली टैक्सी पे भी करूंगा, येलो टैक्सी पे कि उसका क्या हिसाब किताब है। आज मैं ऊबर पे ही बात करूंगा। अच्छा, अगर तो आप 12 घंटे अपनी एक शिफ्ट चलाते हैं पूरी, 5 से 5 या 6 से 6, नॉर्मल वाइज 5 से 5 ज़्यादा टाइम चलता है। अगर आप 5 से 5 चलाते हैं तो आप कितना कमा सकते हैं। आप कम से कम राउंड अबाउट 2,500 यूरो कमा सकते हैं। इसमें ऐसा कि अगर आपने वीक में पूरे काम किया है तो आप 3,000 यूरो तक भी जा सकते हैं। अगर आपने डेली 5 से 5 किया है तो आपने महीने में 26 डेज 26 दिन चलाई है तो आप 2500 से लेके आप 3,000 यूरो तक भी जा सकते हैं अगर आप जान मार के काम करते हैं। उसमें ये नहीं, बिल्कुल मैं वजाहत कर दूं कि जो वाकई कबाते हैं और कई दफ़ा फैमिली वाले भी सोच रहे हैं कि यार ये 12 घंटे चला रहा है तो काम क्यों नहीं आ रहा। उसमें आप अगर आप ऐसा करते हैं कि आप उधर, क्योंकि बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी है, इंडियन है, अफगानी है, श्रीलंकन है, तो जो मैं खुद टैक्स चलाता रहा हूँ, मैं इसलिए अपने तजर्बे की बिना पर बता रहा हूँ। आप घर से गए हैं, आप 2-3 घंटे दोस्त रेस्टोरेंट में बैठे रहे हैं, बर्गर हाउस में बैठ रहे हैं या बर्गर किंग में या मैकडोनल्ड में, तो अब उसके साथ तो आपकी उम्र नहीं ना होगी। ये कहीं भी नहीं लिखा कि आप अपना टाइम एक रेस्टोरेंट में गुजार दें, एक कैफे बार में गुजार दें, एक टेली कॉफी में गुजार दें। तो आपकी टैक्सी तो खड़ी है ना, वो चल थोड़ा रही है कि आपकी उम्र आपके पैसे आएंगे। तो इसलिए अगर आप प्रॉपर 12 घंटे चलाते हैं, आप बीच में ब्रेक नहीं करते, अपने काम को काम समझते हैं और 10-15-20 मिनट की ब्रेक करते हैं, वो ब्रेक नहीं है। आप मुतवातर रेगुलर काम करते हैं 12 घंटे, 26 दिन एक महीने में काम करते, तो आप 250 से 3,000 यूरो ईजिली कमा सकते हैं। आपने कहना है कि शायद ये झूठ है, नहीं। इधर ऐसे भी लोग हैं जो 4-4 हज़ार यूरो कमा रहे हैं टैक्सी में। 4,000 यूरो एक शिफ्ट में कमा रहे हैं। वो मेहनत एक्स्ट्रा करते हैं, एक्स्ट्रा मेहनत। वो 12 घंटे से 14 घंटे भी चला लेती हैं, 16 घंटे भी। अच्छा, अब हम बात करेंगे अगर आप 8 घंटे चलाते हैं, आपका मूड ज़्यादा नहीं है, आप सोचते हैं कि नेबन जॉब करनी है या साथ कोई छोटा काम करना है या जो भी है, या एक बाय काम करना है, तो आप उसको 8 घंटे तक कर देते हैं। अगर आप 8 घंटे करते हैं तो फिर आपका 1500 से 2,000 यूरो करीब बनेगा। 1,800-2,000 के करीब ज़्यादा चांस है। अगर आप 26 दिन करते हैं तो 8 घंटे चलाते हैं तो फिर आपके पैसे भी कम बनेंगे। इसमें टैक्सी में ये है कि शेफ की डिमांड भी होती है और आपका भी पैसा तभी बनना है अगर आप पूरा रेगुलर सही टाइम से टैक्सी चलाएंगे तो आपके पैसे बनेंगे।
اگر آپ پوری ٹائم نہیں دیتے، پورا ٹائم اگر آپ نہیں کرتے تو پھر آپ کے پیسے بھی کم بنیں گے، ظاہری بات ہے۔ یہ ٹیکسی کا کام ایسا ہے کہ آپ کا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنی چلاتے ہیں، کتنا آپ جتنے گھنٹے آپ ٹائم دیں گے اتنا ہی زیادہ پیسہ بنے گا۔ اچھا، ادھر حساب کتاب کیا ملتا ہے میں آپ کو بتا دوں۔ جرمنی میں شیفوں نے، جو باس ہیں ٹیکسی کے، انہوں نے یہ طے کیا ہوا ہے فاسٹ کہ جو آپ نے 100 یورو کمانا ہے اوبر ٹیکسی میں، اس میں سے 40% آپ کو دیں گے۔ 100 میں سے 40 یورو آپ کے ہیں، 60 یورو باس کے ہیں، شیف کے۔ اس کی وجہ ہے اس نے اس میں پٹرول بھی ڈلوانا ہے، اس نے اس میں اخراجات بھی کرنے ہیں، اس نے سب کچھ جو خرچے ایوری ون خرچہ ہے وہ پے کرنا ہے، اس لیے وہ آپ کو 10% کم دے رہا ہے۔ تو اچھا، اس میں آگے جا کے یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کے ٹیکس کے پیپر ہوتے ہیں، جو آپ نے ٹیکس بھرنا ہے، اس میں بھی کئی لوگوں نے تھوڑا سا کام خراب کر دیا ہے۔ اب پہلے یہ تھا، اب سے کچھ دیر پہلے، کہ باس کہہ رہا تھا کہ 45% لے لو، آدھا ٹیکس میں دوں گا، آدھا ٹیکس آپ نے دینا ہے۔ جتنے کے بھی پیپروں پہ آپ کام کرتے ہیں، آدھا ٹیکس میں دوں گا، آدھا ٹیکس آپ دیں۔ لیکن لاسٹ کچھ دیر سے ایسا ہوا ہے ٹیکسی کے کام میں کہ کیونکہ جو باس ہیں وہ زیادہ تیز ہوتے ہیں، وہ زیادہ اپنا فائدہ سوچتے ہیں کہ مجبور بندہ اس نے چلانی ہے تو چلانی ہے، وہ سارے نا ایکا کر لیتے ہیں کہ 40% دیں گے 100 میں سے 40 یورو، لیکن اس میں سے ٹیکس بھی آپ خود دیں گے۔ یہ بہت بڑی کہہ رہے ہیں، تھوڑی سی، میں نے بھی 12 سال چلائی ہے، یہ تھوڑی زیادتی ہے۔ ایسا نہیں، وہ تو علیحدہ بات ہے کہ اگر ایک جو ڈرائیور ہیں، جو جرمنی میں ڈرائیور ہیں اوبر کے، اگر وہ بھی ایک یونین کے طور پہ کام کریں، ایک ان کی بھی یونین ہے، ایک ان کا بھی گروپ ہو جو سٹرائک کرے یا جو بولے کہ ہم ایسا نہیں کریں گے، ہمیں 45% ہی چاہیے، یا 45% لیں گے، یا 46 لیں گے، 47 لیں گے، تو آگے ان پہ بھی پریشر آئے گا۔ لیکن یہ ہے کہ اکیلا بندہ ہے تو وہ کوئی ایسی یونین تو ہے نہیں، کچھ ایسا تو ہے نہیں کہ جو سٹرائک کر دیں، یہ کر دیں کہ نہیں، یہ 40 نہیں لینا، ہم نے 45% لینا ہے، اور جو ٹیکس ہے مکمل وہ بھی آپ ہی پے کریں گے، ایسا نہیں ہے۔ ٹیکسی کام میں کیونکہ میں تو نہیں کہہ سکتا، اس میں تھوڑا کالا کام بھی چلتا ہے، تھوڑا وائٹ بھی چلتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اس لیے کہہ رہے ہیں تھوڑی طرف سے، کہہ رہے ہیں تھوڑا بہت چور راستہ ہے بس، تو ایسے اس لیے اسٹرانگ نہیں ہو پاتے۔ لیکن اگر ایک ڈرائیور کی یونین ہو، وہ سٹرائک کرنے کا نہیں جی ہم نے اتنا لینا ہے، تو ان پہ جو باس ہیں ٹیکسی کے، وہ ٹیکسیاں کھڑی ہوں گی تو ان پہ پریشر آ جائے گا۔ لیکن اکیلا بندہ ہے، ہر بندہ اپنی ٹیکسی لے کے چلا رہا ہے، تو اس لیے 100 میں سے 40 یورو آپ کو ملیں گے۔ اب یہ دیکھیں کہ آپ کتنے کا کام کریں گے، اور اگر آپ 12 گھنٹے کام کرتے ہیں تو آپ 250-300 یورو نارمل کما کے آ سکتے ہیں۔ نارمل 250-300 یورو اگر آپ پورے 12 گھنٹے کام کریں گے، اور آپ اتنا نارمل کما سکتے ہیں۔ تو ادھر ایسے لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ ڈیلی ہم 300 سے اوپر بھی کر کے آتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کا ٹائم زیادہ ہوتا ہے، 12 گھنٹے نہیں ہوتا، وہ 14 سے 16 گھنٹے بھی لگا آتے ہیں، لیکن وہ ان کے پاس، جن کے پاس اکیلے ٹیکسی ہے، وہ ایسا کرتے ہیں کہ وہ 12 گھنٹے، 14، 16 گھنٹے، ویکینڈ پہ کام زیادہ ہوتا ہے، وہ ایسا کرتے ہیں کہ جمعرات کو، جمعہ، ہفتہ، یہ 3 دن ادھر ڈسکو وغیرہ کھلتے ہیں، ادھر جو بہت زیادہ ایسے لوگ ایسے ہی کھلتی ہیں، کہہ رہے ہیں کلب وغیرہ، میں نام بڑا سیف طریقے سے لے رہا ہوں تاکہ کوئی مائنڈ نہ کرے، وہ کلب وغیرہ کھلتے ہیں 3 دن، جمعرات، جمعہ، ہفتہ، زیادہ لوگ آتے جاتے ہیں، تو پھر ایسا ہوتا ہے کہ وہ نا رش زیادہ ہوتا ہے، تو ان 3 دنوں میں کام زیادہ ہے، لوگ 400 یورو پر ڈے بھی کراتے ہیں، 450 یورو بھی کر لیتے ہیں، لیکن ڈپینڈ کرتا ہے کتنا ٹائم دیتے ہیں۔ وہ 16 گھنٹے میں اگر آپ نے فل ٹائم دیا تو آپ 400 یورو کر کے آئیں گے۔ تو اپنے ٹیکسی کیسے بناتے ہیں، کتنے پیسے لگتے ہیں، اس پہ بھی میں ایک ویڈیو کروں گا۔ آج میری یہی ویڈیو تھی کہ میں آپ کو بتاؤں کہ ایک ڈرائیور اگر ٹائم کم دے گا، زیادہ دے گا، ٹیکس کتنا دے گا، کیسے دے گا، تو کیسے کر سکتا ہے۔ اپنی اوبر کی ٹیکسی آپ کیسے بنا سکتے ہیں، کتنے پیسے لگتے ہیں، میں آپ کو تفصیل سے ایک ویڈیو بنا کے بتاؤں گا۔ تو اب مجھے اجازت دیں، لمبی ہو رہی ہے، پلیز لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ آپ دیکھیں میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، میں آپ سے ہی بات کر رہا ہوں، آپ پلیز مجھے سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے بہت آسانیاں پیدا کریں۔ اللہ حافظ۔